न्यू यॉर्क टाइम्स की एक लीड स्टोरी है कि 12-14 घंटे में फ्लैश फ्लड्स में पाकिस्तान में 150 लोगों का जाँ बहक हो जाना अपनी नौइयत का एक बहुत ही अजीबो-गरीब वाक़या है। ताहम पाकिस्तानी अखबारात, ज़राए इब्लाग, टेलीविज़न चैनल, डॉन न्यूज़पेपर ये सभी कन्फर्म कर रहे हैं कि मेरा ख़्याल है डेथ्स इस वक़्त 220 से ज़्यादा कन्फर्म डेथ्स की बात कर रहे हैं। डॉन में ये भी है कि तकरीबन 157 या 160 लाशें जो हैं वो रिकवर हो चुकी हैं। तो फौज को अपनी सियासत तो कुर्बान करनी पड़ेगी, इसके अलावा उनके पास कोई रास्ता नहीं है। मेरे पाकिस्तानियों, तबाह कौन सैलाब आए हुए हैं, जरा ये एग्जैक्ट सूरत हाल देखें। ये लैंड सेकंड्स के अंदर बहाकर साथ ले जा रहे हैं। इन घरों के जो मकी हैं उनमें से कुछ को तो घरों से निकलने का मौका मिला, कुछ बेचारे ऐसे ही घरों के अंदर ही बह गए। सामान निकालने का तो आप सोच भी नहीं सकते, मतलब कि उनकी पूरी पूरी ज़िंदगी की जमा पूंजी जो है वो इन मकानों के अंदर, इन घरों के अंदर पानी के रेलों में बह गई। मैक्सिमम इम्पैक्ट खैबर पख्तूनख्वा में है। खैबर पख्तूनख्वा में भी मैक्सिमम इम्पैक्ट बुनेर में है। उसके अलावा एबटाबाद पूरा का पूरा मालाकंड डिवीज़न इसकी जद में है। आज़ाद कश्मीर में भी 9-10 डेथ्स हुई हैं। जीबी के अंदर भी 9-10 डेथ्स हुई हैं। सूरत हाल ये है कि बाज़ार के बाज़ार, दुकानें, स्टोर, घर जो हैं सब के सब बह गए हैं। पानी का जो रेला क्लाउड बर्स्ट की सूरत में आया है वो एक ऐसे वक्त में आया है जब लोग सो रहे थे, यानी सुबह के करीब अर्ली आवर्स में आया है। किसी के पास बचाव की कोई सूरत हाल जो है वो नहीं थी। आज़ाद कश्मीर की बहुत सी फुटेज है, बाज़ केपी के एरियाज़ की भी है, जहाँ टूरिस्ट जो हैं मुख्तलिफ जगहों पे फंस गए हैं, उनको निकालने के लिए कोशिशें जो हैं वो की जा रही हैं। अब इसमें बहुत सी स्टेटमेंट छप रही हैं, मतलब प्राइम मिनिस्टर ने ये कह दिया, खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर ने ये कह दिया, चीफ मिनिस्टर ने ये कह दिया, फ़लाँ ने ये कह दिया, फ़लाँ ने कहा इस किस्म की कॉम्पनसेशन दी जाएगी। और लेकिन स्टॉर्म इतना शदीद था कि खैबर पख्तूनख्वा बेचारे प्रोविंस के पास कहते हैं कि 2 ही उनके पास इमदादी कार्रवाई के लिए हेलीकॉप्टर थे टोटल, केपी के पास, पाकिस्तान के पूरे सूबे के पास। उसमें से एक हेलीकॉप्टर भी तूफ़ान में फंस के, जो बारिश का तूफ़ान था उसमें फंस के हेलीकॉप्टर क्रैश कर गया, जिसके नतीजे में उसका पायलट और उसके 3 और एड्स जो हैं वो मैं कहूँगा कि शहीद हो गए। बिकॉज यहाँ हमें बड़ी क्लियरली नज़र आता है कि ये पायलट और उसके साथ जो लोग थे ये बुनियाद इंसानी हमदर्दी में, इंसानियत की खातर काम कर रहे थे। कोई और मकसद इनका नहीं था। इनका मकसद बड़ा क्लियर था। इन्होंने लोगों की जानें बचाने के लिए, उनकी मदद करने के लिए अपनी ज़िंदगियों का जो है इन्होंने जो कुर्बान कर दी, और क्लियरली उनको नज़र आ रहा था कि किस किस्म की दुश्वारियाँ और चैलेंजेस जो हैं वो उनके सामने हैं। जो असल सवाल पूछने वाला है वो किसी पॉलिटिशियंस की स्टेटमेंट से बहुत सी आ रही हैं। जो असल सवाल पूछने वाला है वो ये है कि जो नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी पाकिस्तान में ग़ालिबन 2005 या 8 में बनाई गई थी जनरल मुशर्रफ के ज़माने में, NDMA, जिसे एक सर्विंग आर्मी के जनरल हेड करते हैं, और जिस तरह से पाकिस्तान की बाकी सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, NDMA के अंदर भी फौजी अफसरान भरे पड़े हैं। तो NDMA ने क्या कोई एडवांस इसकी पेशन गोई की हुई थी? क्या कोई एडवांस नोटिस था? जबकि हम देखते हैं कि सिर्फ 2 या ढाई दिन पहले हिंदुस्तान के जो इंडियन कंट्रोल्ड, इंडियन ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर है, वहाँ पर भी एक क्लाउड बर्स्ट हुआ, और जिसके नतीजे में रिपोर्टेडली कम से कम 42 लोगों के मरने की वहाँ पे खबर थी। इसी तरह से उत्तराखंड जो इंडियन नॉर्दर्न स्टेट है, वहाँ पर भी क्लाउड बर्स्ट ने, फ्लैश फ्लड्स ने तूफान मचाया हुआ था। तो NDMA ने PDMA को क्या बताया था? NDMA ने प्रोविंशियल गवर्नमेंट को क्या बताया था? NDMA ने इसकी क्या एहतियाती तदबीर इख्तियार की थी? ये वो सवाल है जिसके बारे में मैंने किसी किस्म की कोई कमेंट जो है मैंने पाकिस्तान के ज़राए ब्लॉग में देखा नहीं। ताहम पाकिस्तान के प्रोमिनेंट पॉलिटिकल कमेंटेटर जिनसे आप वाकिफ़ हैं, स्लाइडिंग और सैलाब इकट्ठा है। ये देखें ऊपर कितने बड़े बड़े बोल्डर जो है वो नीचे आ रहे हैं पानी के साथ। ये ऐसी सूरत हाल है कि कोई इंसान इसका मुकाबला नहीं कर सकता। ये देखें, अब जाहिर है कि ये बोल्डर आगे जा रहे हैं। ये देखें, ये जरा तादाद देखें इनकी। ये किसी जगह रुक जाएंगे, पूरा पानी का बहाव रुक जाएगा और सैलाब ऊंचा हो जाता है। जहां भी कहीं ये पानी का बहाव रोक देंगे वहां सैलाब ऊंचा हो जाता है। ये जरा चेक करें, ये देखें सैलाब की सूरत हाल। मैं फिर आगे बताता हूं कि पॉइंट क्या है इस सारी बात का। ये सूरत हाल तबाहकुन है। ये खैबर पख्तूनख्वा में आप देखें। अब ये जरा देखें सूरत हाल, ये देखें, ये पानी जा रहा है। ये सूरत हाल देखें, ये लोग जो है वो एक दूसरे को रस्सी लगा के मदद कर रहे हैं। ये सूरत हाल देखें, ये पानी, ये गाड़ी बह के जा रही है बुनेर में। ये देखें क्या हाल है। ये देखें पानी का बहाव देखें। ऐसा क्लाउड बर्स्ट हुआ है, ऐसा तूफान आया है कि कोई इंसान कुछ नहीं कर सकता था। लेकिन तकलीफ दह चीज ये है कि इस पे भी कंपनी के टाउट और कंपनी खुद अपने ऑर्डर्स के जरिए
صرف خیبر پختونخوا حکومت پہ تنقید کر رہی ہیں. آپ کو پتہ ہے علی میر گنڈا پور کے حوالے سے میری کیا رائے ہے، لیکن تکلیف دہ چیز یہ ہے کہ جہاں سینکڑوں میں لوگ جان سے جا چکے ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں یہ ایسی تباہی آئی ہے، وہاں پہ بھی کمپنی صرف بیانیہ بنانے پہ توجہ دے رہی ہے. جبکہ اگر بیانیہ بنانا ہے تو بیانیہ کچھ یوں ہے کہ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کا سربراہ بھی حاضر سروس جرنیل ہی ہوتا ہے. تو اگر یہ اتنا بڑا ڈیزاسٹر آیا ہے تو نہ یہ وفاقی حکومت اکیلے کچھ کر سکتی ہے، نہ صوبائی حکومت اکیلے کچھ کر سکتی ہے. اس میں تو تمام اداروں کو جانا ہے، اور سب سے مین ادارہ ہے NDMA جس کا سربراہ ہے جرنیل. تو اگر آپ نے بیانیہ بنانا ہے تو بیانیہ تو یہ ہوگا کہ جنرل صاحب کہاں تھے پھر. اس لیے یہ خدا را بیانیہ نہ بنائیں. سینکڑوں لوگ جان سے چلے گئے اور آپ کو بیانیہ بنانے کی پڑی ہوئی. ایک طرف دہشت گردی کا آپریشن کر رہے ہیں تاکہ بیانیہ بنائیں کہ عمران خان نے آپ سے ووٹ لیا تھا اور آپ کی حفاظت نہیں کی. آپریشن فوج کر رہی ہے لیکن بیانیہ بھی فوج بنا رہی ہے کہ عمران خان کے خلاف ہو جاؤ، کیونکہ دیکھو نا اس نے تو آپریشن نہیں ہونے دینا تھا. ادھر سیلاب آتا ہے تو بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت جو ہے وہ ناکام ہو گئی ہے، جبکہ خیبر پختونخوا حکومت کا ہیلی کاپٹر بھی تباہ ہو گیا ہے. پہلے تو پچھلی دفعہ ہوا تھا تو کہتے تھے کہ یہ ہیلی کاپٹر نہیں لے کر، اب ہیلی کاپٹر لائے تو ہیلی کاپٹر بھی گر کے تباہ ہو گیا، اس میں بھی لوگ مارے گئے. دیکھیں یہ جو ہیلی کاپٹر والا کام ہوتا ہے یہ بڑی ایکسپرٹیز مانگتا ہے. باہر کے ملکوں میں جو ہم دیکھتے ہیں، یا ہماری فوج کے لوگ جب کسی کرنل شرنل کو کوئی مسئلہ ہو تو نکالنے آ جاتے ہیں، کوئی گراؤنڈ شاؤنڈ سکھانا، ان کی باقاعدہ ٹریننگ ہوتی ہے. لیکن آپ ٹریننگ کے بغیر صوبائی حکومت کام شروع کر دے تو یہ بڑا مشکل ہے. پاکستان میں کوئی نظام ہی نہیں ہے، سرے سے کوئی نظام نہیں ہے پاکستان میں. تو ایسی صورتحال میں تنقید کرنا کسی پر بھی وہ بالکل درست نہیں ہے. خیبر پختونخوا کی حکومت پوری کوشش کر رہی ہے، مزید بھی کرنی چاہیے، لیکن جو کر رہی ہے اس کی ستائش بھی کرنی چاہیے. آج ہی کی خبر ہے کہ خیبر پختونخوا کا جو حکومتی ایک ہیلی کاپٹر ہے وہ اس علاقے کے اندر ریسکیو آپریشن کرنے کی کوشش کر رہا تھا، کیونکہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ پانی اتنا تیز ہے اور پانی کے ریلے اتنے اونچے درجے کے ہیں کہ لوگ پھنس گئے ہیں. کوئی کسی پانی کے درمیان میں پھنسا ہوا ہے تو کوئی گھر کی چھت پر ہے، تو ایسے لوگوں کو نکالنے کے لیے پھر ہیلی کاپٹرز کی ضرورت ہے. تو جو خیبر پختونخوا کی حکومت کا ہیلی کاپٹر تھا وہ آج کریش کر گیا انہی علاقوں کے اندر جہاں پر وہ امدادی کارروائیاں سر انجام دے رہے تھے. پائلٹ سمیت 3 لوگ اس میں شہید ہوئے. اللہ ان کے درجات بلند کرے، ان کے لواحقین کو صبر عطا کرے. اس میں بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک تو ظاہر ہے یہ تمام جو پائلٹس ہیں یہ اس طرح کی ریسکیو سچویشنز کے لیے پریپیئرڈ نہیں ہوتے یا ان کی ٹریننگ نہیں ہوتی انفارچونیٹلی، اور وہ عمومی پروازوں کے لیے ان کا کام ہوتا ہے. اور جب ایسی سچویشنز کے اندر آپ ظاہر ہے ایسی فلائنگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ایسی سچویشن کے اندر کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو عمومی نہیں ہوتی، تو پھر ایسے حادثات ہوتے ہیں. اور بھی وجوہات بن جاتی ہیں، آپ کو پتہ ہے، اس پہ تو اب اس وقت کیا کامنٹ کرنا. لیکن بہرحال ایک افسوسناک صورتحال جو ہے وہ وہاں پر ڈیولپ ہے. یہ ایک اور سچویشن آپ کو دکھاتے ہیں دیر لوئر سے، جہاں پر ریسکیو افراد جو ہیں انہوں نے 2 بچے جو بالکل بیچ منجھدار پانی کے بالکل درمیان میں پھنسے ہوئے تھے، اپنی جان پر کھیل کر ان ریسکیو جو اہلکار ہیں انہوں نے ان 2 بچوں کی جان بچائی. اس کے لیے ان کی جتنی بھی ستائش کی جائے کم ہے. میرے خیال میں تو جو کل پرسوں تمغے جو ہیں وہ ایسے ایسے لوگوں کو دیے جا رہے تھے جن کو ان کے گھر والے نہیں جانتے، تو میرے خیال میں اصل اگر کوئی تمغوں کا حقدار ہے تو وہ اس طرح کے ریسکیو کے اہلکار ہیں جو اپنی جان پر کھیل کر ان 2 بچوں کو آج بچا رہے تھے. یا کہیں بھی پاکستان میں جو اس طریقے سے خلق خدا کی مدد کرنے کی کوشش کرتا ہے، اپنی جو لائن آف ڈیوٹی ہے اس کو پوری کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے تمغے ڈیفینیٹلی بنتے ہیں. ان لوگوں کو ضرور کنسیڈر کرنا چاہیے، ان کی ضرور سفارش کرنی چاہیے. آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کریں اور شیئر کریں. یدی آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں. ویڈیو پسند آئے تو لائک، کمنٹ، شیئر کریں. جے ہند، وندے ماترم.